کل میں کہا کہ باجی نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا اماں بابا نظر نہیں آتے اماں بابا نظر نہیں آتے ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا اماں بابا نظر نہیں آتے اماں بابا نظر نہیں آتے ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا عصر کے وقت سے پہلے میرے بابا تھے یہاں کچھ سمجھ میں نہیں آتا انہیں ڈھونڈو میں کہاں تڑپتا ہے میرا عرض بلا میں اماں کیا بتاؤ میرے ارمان کا لٹتا ہے جہاں جینا پاؤ کہ میرے بابا سے ہو کر کے جدا جینا پاؤں کہ میرے بابا سے ہو کر کے جدا اماں بابا نظر نہیں آتے اماں بابا نظر نہیں آتے ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا اپنے بھیا علی اکبر کو ہے کھویا میں نے اس کے سینے میں علی تو کتے دیکھا میں نے اکبر کو تڑپتے ہوئے پایا میں نے بڑی مشکل سے نشے کو چھپایا میں نے اب تو بابا کا مجھے نہ نہیں مل سکتا اب تو بابا کا مجھے نہ نہیں مل سکتا اماں بابا نظر نہیں آتے اماں بابا نظر نہیں آتے ایک بچے نے تڑپتے ہوئے مقتل میں کہا ایک بچے نے تڑپتے ہوئے
अम्मा बाबा नजर नहीं आते, अम्मा बाबा नजर नहीं आते। एक बाजी न तड़पते हुए मकतल में कहा, एक बाजी न तड़पते हुए मकतल में कहा, अपने बाबा से जुदा हो के मैं मर जाऊंगे, मुझको बाबा न मिले तो मैं बिखर जाऊंगे। बता दो मेरी अम्मा मैं किधर जाऊंगे, उनके सीने पे जो सो तो सवर जाऊंगे। मेरे अल्लाह मेरे मौला मुझको बाबा से मिला, मेरे अल्लाह मेरे मौला मुझको बाबा से मिला। अम्मा बाबा नजर नहीं आते, अम्मा बाबा नजर नहीं आते। बच्चे न तड़पते हुए मकतल में कहा, एक बच्चे न तड़पते हुए मकतल में कहा, हाय शाबीर के कदमों में सकीना है खड़े, अबे बाबा को वो मासूम न पहचान सके, इसमें तीरों से ढका दे कि बाची बोले, खून से लाते ज़मीं कर वो बला की बाची, अश्के आंखों से बहाए हुए बाची ने कहा, आंखों से बहाए हुए बाची ने कहा, अम्मा बाबा नजर नहीं आते, अम्मा बाबा नजर नहीं आते। एक बाजी न तड़पते हुए मकतल में कहा, एक बाजी मक्का समाज न पुरानी जहाँ तड़पते हुए मकतल में कहा, एक बाजी की तड़प लिखे न सकेगा साहिल, दर्द की किताब तड़प लिखे न सकेगा साहिल, में रूदाज बयां कर न सकेगा साहिल, बेमासूम में जुदा कर न सकेगा साहिल, अश्के आंखों में लिए आज मुजीबुल पढ़ा, आंखों में लिए आज मुजीबुल ने पढ़ा। अम्मा बाबा